बड़े से बड़े मौलवी को लेकर आ जाए, बड़े से बड़े आलिम को आप लेकर आए, मैं उससे सवाल करूंगा, देखना वो कैसे जवाब देगा। देखना उसको जवाब आएंगे ही नहीं। बात में ये नहीं कर रहा, बात ये है कि उसको सवाल, ये नहीं है कि उसको सवाल का जवाब नहीं आता, उसको सवालों के जवाब नहीं आते, ये बात नहीं है। बात ये है कि दस्ती मौके पर वो जवाब नहीं दे। जियान खान, आप ये बताएं कि जन्नत किसकी है? भाईजान जन्नत अल्लाह पाक की है। अच्छा, क्या हमें हुजूर पाक जन्नत दे सकते हैं? भाईजान मैं जब भी आपकी दुकान पे आता हूँ आप मुझसे सवाल करते हैं, जब भी मैं आता हूँ आप मुझसे सवाल करते हैं। बेटा बात नहीं भाईजान, बात तो असल ये बात है ना कि अंकल चाहते हैं कि मैं इनसे सवाल करूंगा, फिर इनको सवाल का जवाब नहीं आएगा, लोगों के सामने इसकी बेइज्जती होगी, फिर आप कैमरे भी ऑन कर लेते हो, वीडियो बनाते हैं। आप मुझे नीचा दिखाना चाहते हैं ना। बेटा बात ये है, आप छोटे आपसे सवाल करके ना हमारे इल्म में इजाफा होता है, नॉलेज में इजाफा होता है। नहीं हमें आपकी बातें अच्छी लगती है। नहीं, आप मुझे नीचा दिखाना चाहते हैं। और अंकल बात सुने, अगर मुझे सवाल का जवाब ना भी आए ना, अगर मुझे सवाल का जवाब ना भी आए तो मुझे कोई फिक्र नहीं है। मैं कौन सा लोगों से लेकर खाता हूँ, मैं कौन सा कोई लोगों से लेकर खाता हूँ। बेटे बात ये नहीं है, हमारे इल्म में इजाफा होता है, आपकी बातें अच्छी लगती है। मैं कौन सा कोई लोगों से लेकर खाता हूँ, और मुझे नमाज कुरान आना चाहिए, वो मुझे आता है। भाई अंकल जी, आप बड़े से बड़े मौलवी को लेकर आ जाए, बड़े से बड़े आलिम को आप लेकर आए, मैं उससे सवाल करूंगा, देखना वो कैसे जवाब देगा। देखना उसको जवाब आएंगे ही नहीं। बात में ये नहीं कर रहा, बात ये है कि उसको सवाल, ये नहीं है कि उसको सवाल का जवाब नहीं आता, उसको सवालों के जवाब नहीं आते, ये बात नहीं है। बात ये है कि दस्ती मौके पर वो जवाब नहीं दे सकता, जवाब नहीं दिया जाता। तो अब मैं आपसे सवाल करता हूँ, अब ये बताएं कि वो कौन से पैगंबर थे जो इतना रोए थे कि उनके पास घास, उनके आस पास घास हो गई। इसका जवाब आप सबको आता है? नहीं ना। अच्छा, ये वो कौन सी चीज है जो बगैर रुख के सांस लेती है? इसका जवाब आपको आता है? आता है। और वो बात सुने, मेरी बात सुने आप, और वो कौन सी जगह है जहाँ सूरज की किरणें सिर्फ एक मरतबा पड़ी? वो उस पहले गाजी का नाम बताएं जिसने, जिसने तीन तीर खाकर नमाज जारी रखी। हजूर पाक ने आखिरी नमाज में कौन सी सूरत पड़ी थी? इसका जवाब आपको आता है? करबला के पहले शहीद का नाम बताएं, इसका जवाब आपको आता है? बताएं मुझे, इसका जवाब आता है? बेटा हम आपकी बातें सुनते हैं, बयान जी मुझे पता है। जी आप देखें, ये इनका समंदर तो अल्लाह पाक ने आपको अता किया है। बिल्कुल। अजान में अल्लाह पाक का इसमें मुबारक कितनी मर्तबा आया है? इसका जवाब आपको आता है? इसका जवाब आपको आता है? खुदाई दावा करने वाले नमरूद का असल नाम क्या था? इसका जवाब आपको आता है? बताएं मुझे ना, इसका जवाब आपको आता है? नहीं। और अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में किस कौम को सबसे ज्यादा नाफरमान कहा? इसका जवाब भजन आपको आता है? इस्लाम की राह पे पहली शहीद होने वाली औरत का नाम क्या था? वो औरत कौन थी? उसका जवाब आपको आता है? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को किसने खरीदा? बताएं मुझे। ठीक है, बोलो। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को किसने खरीदा? यूसुफ अलैहिस्सलाम को किसने खरीदा? यूसुफ अलैहिस्सलाम को अजीज मिस्र ने खरीदा था। हमें तो इनके जवाब नहीं आते, आपने इतने सवाल बता दिया, हमें तो ये सवाल भी नहीं आते, सवालों को भी नहीं पता था, तो आप ये मेहरबानी करके जवाब भी दे। मैं क्यों जवाब दूं? आपको आते तो आप मुझे दे। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे तो इनके जवाब आते हैं माशाअल्लाह। तो अंकल भैया मेरी बात सुने, मैं बात ये कर रहा था कि जब भी मैं आता हूँ आप सवाल करते हैं, मुझे नीचा दिखाने के लिए सवाल करते हैं। बात मैं ये कर रहा था कि अब मैं कौन सा कोई तैयारी करके आया था, कि भाई मैं जाऊंगा, जाता है अंकल मुझसे सवाल करेंगे, मैं जवाब दूंगा। मैं तैयारी करके नहीं आया था, इसलिए दस्ती मौके पर मुझे नीचा दिखाने के लिए। ऐसी कोई बात नहीं है। अच्छा, आपने सवाल क्या किया था, मुझे ये बताइए। क्या हुजूर पाक जन्नत दे सकते हैं? अब आप मेरी बात सुने, अब आप ना भजन मेरी बात सुने। जन्नत प्यारे आका करीम की है, प्यारे आका करीम जिसको चाहे जन्नत दे सकते हैं। एक मरतबा प्यारे आका करीम एक महफिल में बैठे थे। ऐसे जो आपने सवाल बताया ना हमें, उनके जवाब देते थे। जो इतना रोए कि उनके आस पास घास उग गई, वो थे हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम। और वो कौन सी चीज है जो बगैर रूह के सांस लेती है? वो है सुबह शाम। और वो कौन सा ऐसा मकाम है जहाँ पे सूरज की किरणें सिर्फ एक मरतबा पड़ी?
جہاں پہ سورج کی کرنیں صرف ایک مطلب وہ مقام ہے جہاں پہ حضرت موسیٰ نے اپنا عصا پانی میں مارا تھا. اور کربلا کے پہلے شہید کا نام ہے مسلم بن ابہ. اور حضور پاک نے آخری نماز میں سورۃ مرسلات کی تلاوت کی تھی. سبحان اللہ. اور اذان میں اللہ پاک کا اسم مبارک 11 مرتبہ ہے. سبحان اذان میں اللہ پاک کا اسم سبحان مبارک اللہ. 11 مرتبہ ہے. اور خدائی دعویٰ کرنے والے نمرود کا بھجن اصل نام تھا حاسد. اس کا اصل نام کیا تھا؟ حاسد. اور اللہ پاک نے قرآن پاک میں جس قوم کو زیادہ نافرمان کہا وہ ہے بنی اسرائیل. وہ قوم ہے بنی اسرائیل. اور اسلام کی راہ پہ پہلی شہید ہونے والی عورت کا نام ہے حضرت سمیہ. اور حضرت یوسف علیہ السلام کو جب خریدا گیا تھا تو اس کو یوسف علیہ السلام کو عزیز مصر نے خریدا تھا. الحمدللہ ثم الحمدللہ مجھے تو ان کے جواب آتے ہیں. اور بھائی جان اس جیسے لاکھوں سوالوں کے جواب مجھے آتے ہیں. ان جیسے لاکھوں سوالوں کے جواب. اگر آپ سوال اس لیے تو پوچھتے ہیں آپ سے تاکہ ہمارے علم میں اضافہ. کوئی بات نہیں. اور آپ نے سوال یہ کیا تھا نا کہ حضور تک جنت کی بشارت دے سکتے ہیں یا نہیں. میری بات سنیں. پیارے آقا کریم جس کو چاہے جنت دے سکتے ہیں. ایک محفل میں نا پیارے آقا کریم بیٹھے تھے تو حضرت ابو بکر صدیق حاضر ہوئے. حضور نے فرمایا ابو بکر فی جنہ. پھر حضرت عمر حاضر ہوئے. حضور نے فرمایا عمر فی جنہ. حضرت عثمان غنی حاضر ہوئے. حضور نے فرمایا عثمان غنی فی جنہ. حضرت مولا علی حاضر ہوئے. حضور نے فرمایا علی فی جنہ. حضرت زبیر حاضر ہوئے. حضور نے فرمایا زبیر فی جنہ. حضرت طلحہ حاضر ہوئے. حضور نے فرمایا طلحہ فی جنہ. حضرت عبد الرحمن بن عوف حاضر ہوئے. حضور نے فرمایا عبد الرحمن بن عوف فی جنہ. حضرت سعد بن ابی وقاص حاضر ہوئے. حضور نے فرمایا سعد بن ابی وقاص فی جنہ. حضرت سعید حاضر ہوئے. حضور نے فرمایا سعید فی جنہ. حضرت ابو عبیدہ بن جراح حاضر ہوئے. حضور نے فرمایا ابو عبیدہ بن جراح فی جنہ. جنت کا اختیار ہے. پیارے آقا کریم جس کے لیے لبوں کو ہلا دے اللہ پاک اس کو جنت عطا فرما دے. سبحان اللہ. یہ میں آپ کو یہ سمجھانے کے لیے کہہ رہا تھا کہ جب بھی میں آتا ہوں آپ سوال کرتے ہیں سوال دستی موقع پر بندے کو یاد نہیں ہوتا. بندے کے ذہن یاد ہوتا ہے سوال کا جواب بھی آتا ہے لیکن وہ دستی طور پر موقع پر وہ ذہن میں نہیں آتا. ہمیں آپ سے اتنی محبت ہو گئی ہے ہمارے علم میں اتنا اضافہ ہے آپ سے سوال کرتے ہیں کہ ہم انتظار میں ہوتے ہیں کہ جان بابا کعبہ آئیں گے ان سے اچھی گفتگو ہوگی پیاری پیاری باتیں سنیں گے. تو اس لیے اور ایسے کوئی مقصد یا کوئی بات نہیں. دیان خان ہم آپ سے اس لیے پوچھتے ہیں آپ کو جواب بھی آتے ہیں سوال بھی جو آپ سے کرتے ہیں آپ جواب بھی دے دیتے ہو. آپ ناراض نہیں ہونا ہمارے سے. آپ نے ہمارے پاس آتے رہنا ہے. ہم آپ سے اس لیے پوچھتے ہیں آپ تھوڑی سی عمر میں آپ بہت بڑی باتیں کرتے ہیں. اس کے علاوہ آپ جو آپ سے پوچھے سوال آپ جواب دے دیتے ہیں. آپ سے سوال پوچھے جواب بھی آپ نے خود دیا ہے اور بتا بھی سب کچھ میں آپ سے ڈرا نہیں ہوں. میں تو اللہ پاک سے ڈرتا ہوں. میں کسی سے نہیں ڈرتا. انشاءاللہ میں آپ کی شوق پر انشاءاللہ میں ضرور آتا ہوں. سبحان اللہ. یہ مہربانی ہوگی. سبحان اللہ. کوئی مسئلہ نہیں. مہربانی.